लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की रिहाइशगाह पर धमाका, 2 पुलिस एहलकार जख्मी हुए। साबिक चीफ जस्टिस के अहले खाना मुकम्मल महफूज हैं। सीनियर अफसरान फौरी साबिक चीफ जस्टिस की रिहाइशगाह पहुंचे। इब्तदाई रिपोर्ट सामने आ गई। 8:40 पर साकिब निसार के घर दस्ती बम फेंका गया। धमाके से साबिक चीफ जस्टिस की गाड़ी को नुकसान पहुंचा। पुलिस और तहकीकाती टीमों ने मौके से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। साबिक चीफ जस्टिस के घर कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं है। पुलिस को गली से भी सीसीटीवी फुटेज नहीं मिली। सेफ सिटी सीसीटीवी फुटेज का जायजा लिया जा रहा है। आला पुलिस हुक्काम, फोरेंसिक, पुलिस क्राइम यूनिट और बम डिस्पोजल स्क्वाड जाए वकुआ पर मौजूद। मकबूल लीडर किसी वजह से जेल में है, उन्हें पीपी या नून लीग ने जेल में नहीं डाला। रियासती इदारों पर हमला हर मुल्क में जुर्म है। कानून हाथ में लेने वालों को नताइज का सामना करना पड़ेगा। कोई कितना ही मकबूल हो, कानून का ताबे है। इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। आप मकबूल लीडर को वोट करना चाहते हैं तो आपका हक है, कोई उस हक को चैलेंज नहीं करेगा। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की तलबा से गुफ्तगू। गुलाम इसहाक खान यूनिवर्सिटी के तलबा के सवालों के जवाब में कहा, पाकिस्तान एक मुस्तहकम जमहूरियत नहीं, अबूरी मरहले में है। ताकत के बिल पर हुकूमत नहीं रह सकती। आइन के तहत मुल्क में इंतखाबात होते हैं, फिर जो जीतता है हुकूमत करता है। कल नॉमिनेशन फॉर्म आ जाएंगे, खान साहब साइन कर देगा अदालत के हुक्म के मुताबिक, फिर हम सबमिट कर लेंगे। अवाली से भी लड़ेंगे, लाहौर से भी लड़ेंगे, इस्लामाबाद से भी खान साहब लड़ेंगे। बानी पीटीआई 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। मियांवाली, लाहौर और इस्लामाबाद के हलके शामिल। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने ऐलान किया कि आज बानी पीटीआई से कागजात नामजदगी पर दस्तखत कराएंगे। बोले नहीं चाहते इस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाया जाए। 8 फरवरी को हर सूरत इलेक्शन चाहते हैं। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन से जल्द इंतखाबी निशान का फैसला आ जाएगा। लतीफ खोसा का कहना है, पीटीआई उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी लेने और जमा कराने में मुश्किलात हैं। आज तमाम हाई कोर्ट्स में रिट दायर कर रहे हैं। कोई रहनुमा गिरफ्तार हुआ तो वो जेल से भी इलेक्शन लड़ेगा। किसी सियासी जमात पर पाबंदी वफाकी हुकूमत के दायरा इख्तियार में नहीं। नून लीग चाहती है इलेक्शन की तारीख उनकी मर्जी की हो। आम इंतखाबात की तैयारी शुरू हो गई। सियासतदानों ने कागजाती नामजदगी हासिल और जमा कराना शुरू कर दिए। नवाज शरीफ के लिए NA 15 मानसहरा से कागजाती नामजदगी हासिल कर लिए गए। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज कराची से इलेक्शन लड़ेंगे। शहबाज NA 242, मरियम नवाज के लिए NNA 237 से कागजात वसूल किए गए। मुस्तफा कमाल ने भी NA 242 बल्दिया से कागजात जमा करा दिए। आसिफ जरदारी NA 207 नवाबशाह से अखाड़े में उतरेंगे। जहांगीर तरीन NA 125, अलीम खान NA 119 से इलेक्शन लड़ेंगे। शेख रशीद, चौधरी निसार, परवेज इलाही, ख्वाजा आसिफ समेत दीगर रहनुमाओं ने भी कागजात हासिल कर लिए। मानसहरा की बहू वज़ीर आला पंजाब होगी। कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने नून लीग का प्लान बता दिया। कहा, मरियम नवाज पंजाब में सूबाई और कौमी निशिस्त से इलेक्शन लड़ेंगी। नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अमीर मुकाम को खैबर पख्तूनख्वा की वजारत आला दी जाएगी। मैं इलेक्शन में हिस्सा नहीं लूंगा, आवाम की खिदमत करूंगा। दूध का दूध, पानी का पानी हो रहा है। जाली केस खत्म हो गए। नवाज शरीफ का नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड से खिताब। कहा, कहाँ होता है कि करोड़ों आवाम के मुंतखब वज़ीर आज़म को 4-5 बंदे बैठकर घर भेज दें। एक ऐसे शख्स को इक्तदार में लाया गया जिसके पल्ले कुछ भी नहीं था। ऐसे लाने के लिए सादिक और अमीन डिक्लेयर किया गया। उस शख्स ने आकर मुल्क का भट्टा बिठा दिया। हम CPAC लाए, मोटरवेज बनाई, शाहराएं बनाई। क्या हमारे सिवा किसी ने मोटरवेज बनाई? हमारे पास BNA के कमांडर अपने तकरीबन 70 साथियों के साथ कौमी दहाड़े में शामिल होने के लिए आए हैं।
भारत बलूचिस्तान में हालात को खराब करने के लिए कोशिशें कर रहा है। कालादम BNA कमांडर सरफराज बंगलजई 70 साथियों समेत कौमी धारे में शामिल। निगरान वजीर इत्तलात बलूचिस्तान जान चकजई कहते हैं गुलजार इमाम शंबे ने मुज़ाकरात का रास्ता हमवार किया। इस बात पर मुत्तफिक हुए कि नाराज बलोचों के मसाइल हल किए जाएं। पाकिस्तान ने हमेशा बलूचिस्तान के अवाम को फौकियत दी। भारत की साजिशों का बड़ा हदफ बलूचिस्तान रहा है। भारत दहशतगर्दी का सबसे बड़ा नेटवर्क चला रहा है। बैनुल-अक़वामी इदारों की जिम्मेदारी है भारत को दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर करें। जो लोग रियासत पाकिस्तान को तस्लीम करते हैं उनको खुशामदीद कहेंगे। कहीं अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक्स का कोई डिस्कशन हुई? नहीं, इस तरह की कोई डिस्कशन सामने नहीं आई। ये कोई अच्छा टाइम भी नहीं है, टाइमिंग भी नहीं है और ये मुनासिब भी नहीं है किसी सॉवरेन मुल्क में इस तरह की स्ट्राइक्स। अगर हम मजबूर हो गए जब हमारे पास कोई ऑप्शंस नहीं रह जाएगा। अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक से मुताल्लिक कोई बात नहीं हो रही। इस वक्त मुनासिब नहीं कि खुद मुख्तार मुल्क पर सर्जिकल स्ट्राइक किया जाए। अगर हम मजबूर हो गए तो सर्जिकल स्ट्राइक के सिवा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। साबिक वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी की AIY न्यूज से गुफ्तगू। कहा दोस्त ममालिक और सफारती जराए से दबाव डाला जाए कि दहशतगर्द हमारे हवाले करें। हमारे पास दीगर ऑप्शन भी हैं। अफगान हुकूमत को किसी मुल्क ने अभी तक तस्लीम नहीं किया। अफगानिस्तान के लिए इस वक्त पाकिस्तान बहुत अहम मुल्क है। दो 2009 में मैं चंद लोगों के बिखावे में आकर अपने साथियों समेत मुसल्लह जद्दोजहद में शामिल हुआ। हमने समझा बलोच हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ। तमाम तंजीमें भत्ताखोरी, मंशियात फरोशी, अगवा बराए तावान, बैरून ममालिक के फंड लेकर ऐश वशरत की जिंदगी गुजार रहे थे। मेरे पास शर्मिंदगी के सिवा कुछ नहीं। 2014 में 155 मासूम शहरियों को कत्ल किया गया। कौमी धारे में शामिल होने वाले सरफराज बंगलजई कहते हैं भारत से पैसे लेकर अपने ही लोगों का खून बहाया जा रहा है। कालादम तंजीम अपने मकासद के लिए खवातीन का इस्तेमाल कर रही है जो बलोच रिवायत के खिलाफ है। कालादम BNA कमांडर्स को अफगानिस्तान में बंगले, गाड़ियां, गार्ड्स दिए जा रहे हैं। हमें एहसास हुआ हमारे लीडर सब कुछ जात और ऐश के लिए कर रहे थे। हम आए तो रियासत ने सीने से लगाया और इज्जत दी। मुल्क के लिए जो हो सका करेंगे। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना नैब रेफरेंस बाकायदा समाअत के लिए मंजूर। एहतसाब अदालत में रेफरेंस की समाअत 23 दिसंबर को होगी। साइफर केस की इन कैमरा समाअत के हुक्म के खिलाफ दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI की दरखास्त की समाअत आज होगी। दरखास्त के फैसले तक ट्रायल कोर्ट को मजीद कार्रवाई से रोका जाए। दरखास्त में इस्तदा। वफाकी हुकूमत ने किसी इदारे या एजेंसी को ऑडियो टेप की इजाजत नहीं दी। कोई एजेंसी रिकॉर्डिंग कर रही है तो वो गैर कानूनी है। अटॉर्नी जनरल का ऑडियो लीक्स केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बयान। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए जो भी आता है कहता है ऑडियो टेप की इजाजत नहीं। फिर ऐसा कौन और क्यों कर रहा है? अब वफाकी हुकूमत पर है कि वो कैसे इस केस को चलाना चाहती है। हुकूमत ने नहीं बताया तो नेशनल और इंटरनेशनल अदालती मुआविन मुकर्रर करेंगे। ISI कह रही है ऑडियो कहां से लीक हुई सोर्स का पता नहीं लगा सकते। अदालत ने अटॉर्नी जनरल को कहा चेक कीजिएगा। कोई खबर थी कि IB को रिकॉर्डिंग की अथॉरिटी दी गई? क्या ऐसा है? अटॉर्नी जनरल ने कहा चेक करके बताऊंगा। अदालत ने PTA, FIA समेत दीगर फरीकैन को दोबारा जवाब जमा कराने की हिदायत करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। सियासी जमातें ऐसी राय का इजहार नहीं करेंगी जिससे अदलिया या फौज की शोहरत को नुकसान पहुंचे या उनकी तज़हीक हो। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक जारी कर दिया। एलामी के मुताबिक सियासी जमातें और उम्मीदवार ऐसी राय का इजहार नहीं करेंगे जो नजरिया पाकिस्तान, मुल्क की खुद मुख्तारी या सलामती के खिलाफ हो। मुखालिफ उम्मीदवार को दस्तबरदार कराने के लिए रिश्वत या तोहफा देने से गुरेज किया जाएगा।
بلاک پالیٹکس پر یقین نہیں، دوست ملکوں سے متوازن تعلقات چاہتے ہیں، امریکہ سے مضبوط روابط وسیع کرنے کے خواہاں ہیں، امریکہ سے طویل مدتی دو طرفہ تعلقات چاہتے ہیں۔ دورہ امریکہ کے دوران آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی امریکی تھنک ٹینکس اور میڈیا ارکان سے گفتگو، کہا کشمیر بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ تنازع ہے، یک طرفہ اقدام کشمیریوں کی خواہشات کے خلاف تنازع کی نوعیت تبدیل نہیں کر سکتا۔ پاکستان علاقائی استحکام امن کے لیے کئی دہائیوں سے عالمی دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہے، پاکستانی عوام کی بھرپور حمایت سے آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ آرمی چیف نے غزہ میں فوری جنگ بندی اور پائیدار امن کے لیے دو ریاستی حل کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور ایرانی صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، غزہ میں قتل عام کے خاتمے کے لیے اسلامی ممالک کی مربوط کوششوں کی ضرورت پر زور، صدر مملکت کا اسرائیلی جارحیت پر تشویش کا اظہار، ایرانی صدر نے آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے تمام سفارتی اقدامات پر پاکستان کی حمایت کا اعادہ کیا، صدر الوی نے جموں کشمیر کے تنازع پر اصولی موقف اور فلسطینی کاز کی حمایت پر ایرانی قیادت کو سراہا۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے 24 گھنٹے میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید، رفح میں 5 مقامات کو نشانہ بنایا گیا، 17 دن کی بچی سمیت 27 افراد شہید ہوئے، اسرائیلی فورسز نے مزید ایک چرچ کو تباہ کر ڈالا، حماس نے اسرائیل کا جبالیہ پر کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ مسترد کر دیا، جنوبی غزہ میں کارروائی کے دوران اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گیا۔ صہیونی ٹینکوں نے 7 اکتوبر کو اپنے ہی شہریوں پر حملے کیے، اسرائیلی جریدے کی تحقیقات نے خونی ڈرامہ بے نقاب کر دیا، ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی ٹینک باہر کے علاقے میں گھروں کو نشانہ بنا رہے ہیں، اسرائیل نے دعویٰ کیا تھا کہ حماس نے اسرائیلی شہریوں کے گھروں پر بمباری کی، اخبار کے مطابق ٹینکوں کے حملے میں متعدد شہری ہلاک اور زخمی ہوئے، جس کا الزام اسرائیل نے حماس پر لگایا، رپورٹ سامنے آنے کے بعد نیتن یاہو حکومت کی جانب سے کوئی رد عمل نہیں دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے اسپتال تباہ، خیموں میں بچوں کی پیدائش، پانی ہے اور نہ بجلی، بچوں کو جنم دینے والی مائیں شدید مشکلات سے دوچار، اقوام متحدہ کے مطابق غزہ میں روزانہ 180 بچے پیدا ہوتے ہیں، موجودہ حالات میں زچہ اور بچوں کو فوری طبی امداد کی ضرورت ہے، غزہ میں کمیونیکیشن بلیک آؤٹ کے باعث طبی عملے کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ راولپنڈی پولیس نے پی ٹی آئی کے 60 رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری کے لیے اے ٹی سی سے رجوع کر دیا، پولیس نے مطلوب رہنماؤں کی فہرست عدالت میں پیش کر دی، زلفی بخاری، زرتاج گل، فاروق حبیب، حماد اظہر، واسع قیوم اور دیگر شامل، پولیس نے درخواست میں کہا ملزمان 9 مئی کے دیگر مقدمات میں مطلوب ہیں، گرفتاری سے بچنے کے لیے مسلسل روپوش ہیں۔ فواد چودھری کا جیل سے الیکشن لڑنے کا اعلان، کہتے ہیں جہلم کی دونوں سیٹوں سے الیکشن لڑوں گا، ہبا اور فیصل میری انتخابی مہم چلائیں گے، جہلم تا پنڈ دادن خان کیریج وے منصوبے میں کرپشن کا کیس، احتساب عدالت نے فواد چودھری کا 10 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا، سابق اسپیکر اسد کیسر سینٹرل جیل مردان سے رہا، پشاور ہائی کورٹ کے احکامات پر ڈپٹی کمشنر سوابی نے 3 MPO کا حکم واپس لیا، اسد کیسر کو 9 مئی واقعات میں پہلے ہی ضمانت مل چکی ہے۔ 15 سالوں سے صوبائی حکومت خاطر خواہ کوئی کام نہیں کر سکی، 22,000 ارب روپے خرچ کر کے کوئی ایک یونین کاؤنسل ماڈل کے طور پر نہیں دکھا سکتے، آخری کام جو ہے شہر میں ہمارے ہی زمانے کا ہوا ہے۔ راولپنڈی پولیس نے پی ٹی آئی مصطفیٰ کمال نے NA 242 بلدیہ سے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے، میڈیا سے گفتگو میں کہا 15 سال سے حکمران جماعت نے کراچی میں کوئی کام نہیں کیا، یہ دعویٰ کرتے ہیں سندھ میں 15 سال میں 22,000 ارب خرچ کیے، پیپلز پارٹی دعوے کے برعکس ایک UC کو ماڈل نہیں بنا سکی، ہم نے پانی اور سیوریج کی لائنوں کا جال بچھایا، کراچی کی خدمت کی۔
اب جھانک کر اگر فیصلہ کیا تو جو بھی باہر سے اب پیراشوٹ کے ذریعے سے یہاں پر الیکشن لڑنے آیا ہے انشاءاللہ سب کی ضمانتیں ضبط ہوں گی. یہ کراچی انہیں صرف الیکشن میں یاد آتا ہے. کراچی کے ٹیکسوں کا پیسہ کچھ کراچی پہ بھی تو لگائیں لیکن نہیں لگاتے. سیاسی جماعتوں کو کراچی صرف الیکشن میں یاد آتا ہے. اب اس شہر میں باہر کی فلائٹ کو نہیں آنے دیں گے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کراچی کے پیسوں کو کبھی تو کراچی پر خرچ کیا جائے. نواز لیگ نے ہمیشہ کراچی کو نظر انداز کیا. رجیم چینج میں ایم کیو ایم ان کے ساتھ تھی. نواز لیگ، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا ٹائٹینک ضرور ڈوبے گا. میئر کراچی پر بھی تنقید، بولے تمام ٹیکس بجلی بلوں سے وصول کرنے ہیں تو دیگر محکمے کس کام کے ہیں. حافظ نعیم نے لیاقت آباد ٹاؤن میں پردہ پاک کا افتتاح کر دیا. کراچی اولڈ سٹی ایریا ٹمبر مارکیٹ کے قریب دن دہاڑے تاجر کی ٹارگٹ کلنگ. مقتول تاجر اپنے دفتر میں بیٹھے ہوئے تھے. نامعلوم ملزمان نے باہر سے ٹارگٹ کر کے مارا اور فرار ہو گئے. گولی شہزاد کے چہرے پر لگی. مقتول تاجر شہزاد جعفرانی لکڑی کے کاروبار سے وابستہ اور بہادر آباد کا رہائشی تھا. کراچی میں ٹریفک پولیس اہلکاروں کی شہریوں سے بدسلوکی. محمود آباد فلائی اوور کے قریب چالان کے لیے موٹر سائیکل سوار شہریوں کو گریبانوں سے پکڑ کر روکنے کی کوشش. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل. ڈی آئی جی ٹریفک نے ایس آئی محمود الرشید کو معطل کر دیا. کراچی میں گاڑی میں سوار افراد بھی بیٹریاں چوری کرنے لگے. گلستان جوہر کے اپارٹمنٹ کی بیسمنٹ میں گاڑی سے بیٹری چوری. گاڑی سوار نے برابر میں کھڑی گاڑی سے چند منٹ میں بیٹری نکالی. سی سی ٹی وی فوٹیج میں چور کی گاڑی کا نمبر واضح دیکھا جا سکتا ہے. پولیس نے تفتیش شروع کر دی. آسٹریلیا کے خلاف دوسرے ٹیسٹ میچ کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کے میلبرن میں ڈیرے. قومی ٹیم کی مشکلات میں اضافہ. ابرار احمد کے بعد نوجوان فاسٹ بالر خرم شہزاد کو بھی انجری مسائل کا سامنا. ایم آر آئی اسکین کرایا گیا. پاک آسٹریلیا دوسرا ٹیسٹ 26 دسمبر سے شروع ہوگا. وزارت اطلاعات کا پاک آسٹریلیا ٹیسٹ سیریز کے دوران آن لائن جوئے کے اشتہارات کی روک تھام کا حکم. اعلامیے میں کہا گیا ہے پرتھ ٹیسٹ میں تسلسل کے ساتھ جوئے کی سروگیٹ کمپنیوں کے لوگو دکھائے گئے ہیں. روک تھام کے لیے ہدایت جاری کرنے کے باوجود تشہیر پر چھان بین اور ذمہ داروں کا تعین کر کے رپورٹ ایک ہفتے میں جمع کرائی جائے. آسٹریلیا میں انتظامیہ کے مطابق یہ اشتہارات گراؤنڈ میں موجود نہیں اور انہیں سپر امپوز کیا جا رہا ہے جو غیر قانونی ہے. اور انفٹ شاداب خان پنجاب پولیس کے ڈی ایس پی بن گئے. آل راؤنڈر نے پولیس کی وردی پہن لی. پنجاب پولیس نے شاداب خان کو برانڈ ایمبیسڈر مقرر کر دیا. آئی جی پنجاب نے شاداب کو اعزازی ڈی ایس پی کے رینک لگائے.